अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग पाक 301 मिड टर्म की बाकायदा प्रिपरेशन शुरू कर रहे हैं शॉर्ट लेक्चर वाइज। लेक्चर नंबर 1 से लेकर हमारे पास लेक्चर नंबर 15 मिड टर्म के अंदर जितने भी लेक्चर्स इंक्लूडेड हैं उन तमाम को 1 बाय 1 जो है वो डिस्कस करेंगे। तो आज का जो हमारा मेन टॉपिक है लेक्चर नंबर 1 है, उसके अंदर हमारे पास जितने भी सब्जेक्टिव के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके साथ जितने भी MCQs है उनको डिस्कस करेंगे। शॉर्ट में सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ों को कवर करेंगे, डिटेल में शॉर्ट चीज़ों को डिटेल में कवर करेंगे। मेन पॉइंट्स आपके सामने मौजूद होंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो शॉर्ट में चीज़ें पूछी जाती हैं कि भाई आप बताओ व्हाट इज़ आइडियोलॉजी। तो आइडियोलॉजी क्या है हमारे पास, एक चीज़ आपने याद रखनी कि आइडियोलॉजी क्या है। हमारे पास एक रोड मैप होता है आइडियोलॉजी। आइडियोलॉजी एक रोड मैप है जो कि हमारे पास फ्यूचर का रास्ता हमें दिखाता है। इसको आप ऐसे समझो कि एक नक्शा है। आइडियोलॉजी को बोलते हैं ये एक नक्शा है जिसके अंदर वो सारी की सारी चीज़ें हम फिक्स कर देते हैं जो कि हमारे पास उस कौम, उस ग्रुप, उस लोगों के लिए जो है एक इम्पोर्टेंस रखती है। उन्हें एक मकसद पता चल जाता है कि हमारा मकसद क्या है, हमें किस चीज़ के मुताबिक रहना है, किस चीज़ के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, क्या का अहकामात है, हमारा रिलीजियस एक्टिविटीज़ क्या होनी चाहिए, हमें किस तरह रहना चाहिए। वो सारी की सारी चीज़ें उस आइडियोलॉजी के अंदर हमारे पास एक मैप के अंदर फिक्स कर दी जाती है। और ये जो आइडियोलॉजी जब आप किसी कौम के सामने रखते हो, उनको एक डायरेक्शन दिखाते हो, तो ये आइडियोलॉजी के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद होती है। उस कौम के अंदर एक उम्मीद जाग उठती है कि हाँ भाई हमें कुछ करना है, हमें ये डायरेक्शन फॉलो करनी है, हमें अलग रहना है। तो ऐसी सूरत में हमारे पास जो आइडियोलॉजी यहाँ पर लिखी हुई है, ये आइडियोलॉजी किस चीज़ की है, अलग वतन के लिए हमारे पास एक आइडियोलॉजी बनाई गई। आइडियोलॉजी मतलब आइडियोलॉजी होती है, तो उसके अंदर वो सारे के सारे पॉइंट्स रखे गए। अब ये क्या है हमारे पास, अब इंग्लिश की लाइनें अपने रट्टे लगा देने यहाँ से कि आइडियोलॉजी क्या है, सेट ऑफ बिलीफ है, वैल्यूज है और आइडियाज है। तो आइडिया भी हो सकता है, उसके अंदर हम वैल्यूज भी ऐड कर देते हैं। जाहिर सी बात है, एक आइडिया किसी ने दिया कि भाई एक आइडियोलॉजी हमें देनी चाहिए, उसके बाद उसके अंदर वैल्यूज हमने ऐड कर दी, रिलीजियस वैल्यूज हो गई। उस वक्त की जो जितनी भी हमारे पास इंपॉर्टेंस चीज़ें थी, उस कौम को सही रास्ते पे लेकर आने के लिए, उस कौम को एक अलग जगह पे लेकर आने के लिए, एक अलग वतन के लिए हमने उसके अंदर वैल्यूज भी ऐड कर दी, तमाम की तमाम चीज़ें ऐड कर दी। तो ये हमारे पास क्या कहलाता है, आइडियोलॉजी कहलाता है। और ये किसी भी खास ग्रुप के लिए हो सकती है, जैसे आप किसी के लिए भी कोई एक रोड मैप बनाते हो तो वो किसी खास पर्टिकुलर ग्रुप के लिए भी हो सकती है। जैसे पहले लोग कबाइल में रहते थे तो वो किसी एक कबीले के लिए भी हो सकती है, किसी एक कौम के लिए भी हो सकती है। तो आइडियोलॉजी हर एक के लिए उसी के मुताबिक जो है वो होती है। अब पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी थी वो क्या थी, वो 2 नेशन थ्योरी के मुताबिक थी, यानी 2 अलग कौमें हैं, मजहब हमारा अलग है, हर चीज़ें अलग है। तो हमारी जो आइडियोलॉजी थी वो किसके ऊपर बेस्ड थी, हमारी जो आइडियोलॉजी थी वो 2 नेशन थ्योरी के ऊपर बेस्ड थी। जो पाकिस्तान की आइडियोलॉजी थी, पाकिस्तान का जो रोड मैप बना था। अब हमारे पास आइडियोलॉजी क्या करते हैं, ये ज़िंदगी के लिए एक मकसद बना देते हैं। ज़िंदगी में आपको कोई मकसद होता है, यहाँ पर आए हो आप, रिलीजियस एक्टिविटीज़ आपने परफॉर्म करनी है, अच्छे से रहना है, सारी की सारी हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, हमें उसी तरह से ही रहना है। तो आइडियोलॉजी एक ज़िंदगी को एक मकसद दे देता है। ये एक ब्लू प्रिंट है, जैसे मैंने बता दी, एक नक्शा है जो कि हमें डायरेक्शन दिखाता है। तो ये दोनों पॉइंट आपने याद इसी तरह से रख दिया कि आइडियोलॉजी एक ब्लू प्रिंट है फ्यूचर के लिए, यानी आने वाले टाइम में हम इस चीज़ों को फॉलो करते जाएंगे तो एक वक्त आ जाएगा कि हम इस लेवल पर पहुंच जाएंगे। यानी जिस तरह लेवल बढ़ता जाता है तो ये आइडियोलॉजी वही एक रोड मैप बता देता है और ये एक डायरेक्शन भी दिखा देता है। हम सोचते हैं कि हाँ भाई हमारा ये मकसद है, हमने अलग रहना है, हम यहाँ पर नहीं रह सकते, हमें अगर रिलीजियस एक्टिविटीज़ फॉलो करनी है जिनका हमें हुक्म दिया गया है, हमें अलग रहना पड़ेगा, हमें अलग चीज़ें चाहिए, अलग वतन चाहिए। तो ये क्या चीज़ आती है, ये आइडियोलॉजी है। और हर एक चीज़ की अलग अलग आइडियोलॉजी हो सकती है। पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी थी वो किसके ऊपर बेस्ड थी, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इज बेस्ड ऑन 2 नेशन थ्योरी। तो अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट आपसे पूछा जा सकता है कि भाई व्हाट इज आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। तो पाकिस्तान की आइडियोलॉजी क्या है, आइडियोलॉजी तो हमने देख लिया, ये एक रोड मैप होता है, हर एक का अलग अलग बना सकते हो आप, कोई भी अपने लिए आइडियोलॉजी बना सकता है। जैसे आप कोई भी काम करते हो ऑफिस के अंदर तो एक रोड मैप होता है कि ये मान के चलो अगर वेबसाइट बना रहे हो तो एक रोड मैप बना लिया कि पहले ये पेज बनाना है, उसके बाद ये पेज बनाना है। कोई ऐप बना रहे हो, कोई बिजनेस कर रहे हो तो बोलो कि पहले इतने पैसे चाहिए, पहले ये चीज़ें, फिर ये चीज़ें, फिर मैं यहाँ से सामान लूँगा, फिर यहाँ बेचूंगा। ये एक आपकी एक अलग आइडियोलॉजी हो गई। अब ये आप अपने ऊपर इम्प्लाई कर रहे हो तो ये रोड मैप कहला रहा है। आइडियोलॉजी असल में है रोड मैप, तो ये इसको यहाँ पर क्या बोल दिया, आइडियोलॉजी बोल दिया। ये सिंपल सा एक मैप होता है जो आपको डायरेक्शन दिखाते हैं। अब बोल रहे हैं कि पाकिस्तान की आइडियोलॉजी क्या थी, तो पाकिस्तान का रोड मैप क्या था। तो हमने बोला कि पाकिस्तान का जो रोड मैप था वो 2 नेशन थ्योरी के ऊपर सारा का सारा बेस था, यानी उसके अंदर वही सारी चीज़ें थी, वही कौम को चीज़ें दिखाई गई थी जो कि 2 नेशन थ्योरी में हमारे पास है। अब 2 नेशन थ्योरी क्या है उसको देखते हैं। 2 नेशन थ्योरी का मतलब होता है कि भाई हिंदूज और मुस्लिम जो है वो 2 अलग अलग कौमें हैं, वो एक साथ नहीं रह सकती। उनका कल्चरल बोलो, पॉलिटिकल बोलो, सोशल बोलो, रिलीजियस बोलो, एजुकेशनल बोलो, उनके लैंग्वेजेस बोलो, इकोनॉमिकल बोलो,
اس تمام چیزیں ڈفرینٹ ہے, سب کچھ ڈفرینٹ ہے, اس لیے وہ ایک جگہ پر نہیں رہ سکتے. اسی لیے مسلمانوں کو ایک الگ وطن چاہیے جہاں پر وہ اپنے ریلیجیس ایکٹیویٹیز کو اور اسلام کے مطابق زندگی گزار سکے. یہ ہمارے پاس ایک امید تھی جو کہ ہمارے پاس آئیڈیالوجی آف پاکستان کے لیے ایک امید بنی, اور ہم نے کیا کیا, ٹو نیشن تھیوری پرووائڈ کی, اور یہ پاکستان کی ایک بیس بن گئی, کریشن فار پاکستان کی ایک بیس بن گئی. اس نے ایک امید جگا دی بندوں کے اندر کہ ہاں بھائی ہمیں یہ چیزیں ڈفرینس نظر آنا شروع ہو گیا لوگوں کو بھی کہ بھائی ہاں ہمیں زندگی گزارنی ہے تو ہمیں ایک الگ وطن چاہیے جہاں پر ہم ریلیجیس ایکٹیویٹیز اچھے سے کر سکیں. یہاں پر اگر اسی طرح سے چلتا رہا تو آگے بھی ایسے ہی چلتا رہے گا, یہ ختم ہونے والی چیز ہے, یعنی یہ تو ہوتا ہی رہے گا ایسے ہی. تو ہمیں ایک الگ وطن چاہیے جہاں پر ہم رہ سکیں. تو یہ تھا ہمارے پاس آئیڈیالوجی, وہ نقشہ تھا, اور اس نقشے کے اندر ہم نے ٹو نیشن تھیوری فکس کر دیا. یہ سمجھ چیز آ گئی. تو یہ آئیڈیالوجی کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے جو کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. تو سمپل آئیڈیالوجی ایک میپ ہے, اور اس میپ کے اندر جو چیزیں فکس کرو گے وہ کون سی تھی. اگر پاکستان کی آئیڈیالوجی کی بات کریں تو وہ ٹو نیشن تھیوری کی ساری چیزیں آئیڈیالوجی کے اندر ہم نے فکس کر دی تھی. اب ہمارے پاس کیا, اس ٹاپک کے اندر ہمارے پاس ایک اور امپورٹنٹ ٹاپک ہے, اردو ہندی کنٹروورسی. اب یہ کیا چیز ہے, یہ کب ہوئی تھی؟ تو اردو ہندی کنٹروورسی ہوئی کب تھی, تو وہ چیز سب سے پہلے آپ کو پتہ ہونی چاہیے. تو کنٹروورسی کس کو بولتے ہیں؟ کنٹروورسی وہ چیز ہوتی ہے آپس میں بولتے ہیں کہ پھڈا ہو جانا, تو کنٹروورسی کریٹ ہو جاتی ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہو ٹویٹر پہ یا کہیں پہ بھی روز کسی نہ کسی کی کنٹروورسی ہو رہی ہے. ایک ادھر سے کسی کو اس نے کچھ کہہ دیا یا طنزیہ جملہ بول دیا تو اگلا جو ہے اس کی کنٹروورسی شروع ہو جاتی ہے. تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ اسی طرح اردو ہندی کی بھی ایک کنٹروورسی ہوئی تھی آپس میں. لینگویجز ہیں دونوں, تو ان کے آپس میں کنٹروورسی ہوئی تھی. اب کنٹروورسی کیوں ہوتی ہے؟ تو کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے. ڈیورنگ دا لاسٹ ڈیز آف مسلم رول, مسلمانوں کے رول کے آخری دنوں میں کیا ہوا, اردو جو ہے وہ ابھرتی ہوئی لینگویج نظر آئی. یعنی ایک کامن لینگویج تھی, ہر کسی کے زبان میں کیا تھی, اردو نظر آ رہی تھی. مسلمانوں کے آخری دن ہے, یعنی رول کرتے وقت, بادشاہت کرتے وقت مسلمانوں کو جو آخری دن ہوتے اس کے اندر ہمارے پاس کیا, اردو ابھرتی ہوئی نظر آ رہی تھی ایک لینگویج. اسی لیے اس کو کیا کر دیا, آفیشیل لینگویج ڈکلیئر کر دیا کہ اردو جو ہے وہ آفیشیل لینگویج ہوگی. لیکن اب یہ کنٹروورسی کی بات ہو رہی ہے. اب کنٹروورسی دیکھتے ہیں. تو 1867 کے اندر جو بنارس کے ہندوز تھے, یعنی ہندوز کہاں کے تھے, بنارس کے تھے, انہوں نے کیا کیا, ایک موومنٹ سٹارٹ کر دیا اردو کے اگینسٹ, ایز اٹ واز دا لینگویج آف مسلم, کیونکہ یہ مسلمانوں کی زبان تھی اردو. تکلیف تو ہوگی ان کو, ظاہر سی بات ہے. یہ پہلے بتا چکا ہوں, دو الگ قومیں ہیں تو ان کو تکلیف تو زیادہ ہوگی. ہم آپس میں لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ تو الگ الگ قومیں ہیں دو, ان کو کیوں نہیں ہوگی. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ڈیمانڈ کرنا شروع کر دیا کہ بھائی اردو ہو سکتی ہے تو ہندی کیوں نہیں ہو سکتی, اردو کو نہیں ہونا چاہیے اور ہندی کو آفیشیل لینگویج ہونا چاہیے. اور یہ کنٹروورسی سٹارٹ ہو گئی. اور یہ ہمارے پاس یہ جو کنٹروورسی تھی, اس نے ٹو نیشن تھیوری کا آئیڈیا دیا سر سید احمد خان کو. تو یہاں سے آپ کو ایک چیز پتہ چل گئی کہ جو ٹو نیشن تھیوری کا کنٹروورسی اردو ہندی کی ہوئی تھی, یہ پہلے ہوئی تھی اردو ہندی کی کنٹروورسی. اس کے بعد ٹو نیشن تھیوری آئی اور آئیڈیالوجی وغیرہ اس کے ساتھ مکس ہو کے ہمارے پاس جو ایک روڈ میپ بنا. اس کے بعد جو ہے مختلف چیزیں جو ہے جدوجہد وغیرہ سٹارٹ ہو گیا. تو جو اردو ہندی کنٹروورسی ہوئی, اس کے تھرو ہی سر سید احمد خان کو ایک آئیڈیا آیا کہ یہ دو قومیں تو بھائی نہیں رہنے والی, ان کا گزارا نہیں ہے آپس میں, یہ ہو ہی نہیں سکتے یہ آپس میں رہ پائیں. تو اس کنٹروورسی کے جو ہوئی ہمارے پاس, اس کے اندر سے ایک آئیڈیا آ گیا سر سید احمد خان کو کہ بھائی جیسے دو بندوں کی کنٹروورسی ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہو یوٹیوب پہ, فیس بک پہ لوگ ویڈیوز اپلوڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو ان کو ایک آئیڈیا مل جاتا ہے کہ ہاں کنٹروورسی ہو رہی ہے, چلو اپنی ایک ویڈیو بنا دیتے ہیں تو صحیح میں کام چل جائے گا. تو اسی طرح یہ کنٹروورسی جب ہوئی تو سر سید احمد خان ظاہر سی بات ہے پازیٹیو چیزیں سوچ رہے تھے, ملک کے لیے سوچ رہے تھے, قوم کے لیے سوچ رہے تھے. تو یہاں پر وہ سینس الگ ہے, اپنے لیے تو وہ نہیں سوچ رہے تھے. انہوں نے اس کنٹروورسی کے تھرو ایک آئیڈیا ان کے مائنڈ میں آیا, یہ دو قومیں تو نہیں رہ سکتی, ٹو نیشن تھیوری شروع کر دو تاکہ یہ دونوں جو ہے وہ الگ قوم کے لیے ایک جدوجہد سٹارٹ کر سکے. تو یہ تین امپورٹنٹ کوشچن ہمارے پاس سبجیکٹو کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہے لیکچر نمبر 1 کے اندر. اس سے ریلیٹڈ اگر ہم ایم سی کیوز کی بات کریں تو کون کون سے امپورٹنٹ ایم سی کیوز اس کے اندر پوچھے جا سکتے ہیں. تو ایک آپ سے ایم سی کیو پوچھا جا سکتا ہے کہ آئیڈیالوجی کی ڈیفینیشن میں کہ ڈیش از اے سیٹ آف بلیف, تو آپ بولو گے آئیڈیالوجی. اس کے بعد آئیڈیالوجی آف پاکستان از بیسڈ آن, ہمارے پاس پاکستان کی آئیڈیالوجی کس چیز کے اوپر بیس ہے, تو آپ بولو گے ٹو نیشن تھیوری کے اوپر بیس ہے. اب آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ پرووائڈیڈ اے بیس فار کریشن آف پاکستان, پاکستان کی کریشن میں کس چیز نے بیس پرووائڈ کیا تھا, ٹو نیشن تھیوری نے بیس پرووائڈ کیا تھا. اور یہ جو اردو ہندی کنٹروورسی جو سٹارٹ ہوئی تھی وہ کہاں کب ہوئی تھی, تو 1867 میں ہوئی تھی. اور جو ہندوز تھے وہ کہاں کے تھے, تو بنارس کے ہندوز جو تھے اسپیشلی, انہوں نے یہ موومنٹ سٹارٹ کیا تھا. اور یہ جو آئیڈیا سر سید احمد خان کو ہے ٹو نیشن تھیوری کا, یہ کب ارائز ہوا, تو یہ جب اردو ہندی کنٹروورسی ہونے لگی اسی وقت ہی سر سید احمد خان کو ایک آئیڈیا آیا کہ ایک الگ وطن چاہیے. پہلے مسلم انویڈر کون تھے, تو محمد بن قاسم تھے, یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے بعد محمد غزنہ جو تھے, اس نے کتنی دفعہ اٹیک کیا تھا انڈیا کے اوپر, تو 17 دفعہ اس نے اٹیک کیا تھا انڈیا کے اوپر. اور یہ جو 17 اٹیکس کیے تھے اس نے 25 سال کے اندر انہوں نے کیا کیا تھا, 17 دفعہ اٹیک کیا تھا انڈیا کے اوپر.
वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कब हुई थी, तो 1857 यानी पहले जंग आज़ादी 1857 को हुई थी, और उसके अगले साल ही 1858 में ऑल ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पावर खो दी थी। यह एक कंपनी थी जो कि बाहर से आई थी और इसने जो तबाही मचाई थी वो आपको पता होगा। तो 1858 में इसने अपनी पावर जो है वो खो दी थी। उसके बाद डेमोन्स्ट्रेशन अगेंस्ट उर्दू यानी उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी कहाँ पे स्टार्ट हुई थी, तो 1867 बनारस, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। और ससीमत खान कब पैदा हुए थे, तो ससीमत खान हमारे पास 17 अक्टूबर 1817 को पैदा हुए थे। ये प्रॉपर याद होना चाहिए। और कहाँ हुए थे, दिल्ली में पैदा हुए थे। और उनकी वफात 27 मार्च 1898 को हुई थी, 1898 को। और उनको दफन कहाँ किया गया था, सर सैयद मस्जिद में, जो कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कैंपस में वो जगह मौजूद है। और ससीमत खान कितने टाइम जो है वो जिंदा रहे, तो आपने डेट ऑफ बर्थ उनकी देख लेनी है कि वो पैदा कब हुए और वफात कब हुई। तो इसके बीच में उन्होंने जो लाइफ गुजारी वो क्या थी, 81 ईयर्स की थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस कब बना था हमारे पास, तो 28 दिसंबर 1885 को बना था। ब्रिटिश के अंदर हमारे पास बना था। ये इंडियन नेशनल कांग्रेस क्या है, ये हिंदुओं की पार्टी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस। नेक्स्ट है हमारे पास ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, मुसलमानों की पार्टी थी। और ये कब बनी थी, 30 दिसंबर 1906 को बनी थी ढाका के मकाम पर। ये था लेक्चर नंबर 1। इसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू थे, वो सारी की सारी चीजें मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अब अगली वीडियो में मिलेंगे लेक्चर नंबर 2 के अंदर। ये प्लेलिस्ट आपने फॉलो कर देना है। डिस्क्रिप्शन के अंदर प्लेलिस्ट का लिंक होगा पाक 301 मिड टर्म प्रिपरेशन का, उसके ऊपर क्लिक करोगे आप तो बाकी लेक्चर्स भी वहां पर आपको शो होते रहेंगे प्लेलिस्ट के अंदर। अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज।